Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to MA podcast, और alhamdulillah after Ramadan this is my first podcast on a very important topic. बहुत मसाइल हैं, बहुत परेशानियां हैं, लोग आते हैं बहुत परेशान हैं with regards to marital issues, और जैसे कि बहुत alarming है कि हमारी सोसाइटी में डिवोर्स रेट बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है. तो इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह आज पैनल में दो बहुत ही एस्टीम्ड गेस्ट मैंने बुलाए हैं जिनका बहुत एक्सपीरियंस है इस फील्ड में. माशाल्लाह दे हैव काउंसल्ड सो मैनी पीपल, सो मैनी कपल्स अल्हम्दुलिल्लाह, और वो कोचिंग भी करते हैं, लाइफ कोचिंग प्लस मैरिटल काउंसलिंग प्लस लॉट्स ऑफ अदर थिंग्स. सो लेट मी इंट्रोड्यूस माय गेस्ट फॉर टुडे. ऑन माय राइट इज़ कैसर अहमद भाई. कैसर अहमद, कैसे हैं आप? खैरियत से भाई? बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह. हाउ इज़ एवरीथिंग? अल्हम्दुलिल्लाह, all going good माशाल्लाह. अल्लाह आपको बहुत दे जी माशाल्लाह. and next to कैसर भाई is आसिया आंटी. माशाल्लाह you know her. बहुत एक इनका पर्सपेक्टिव होता है, बड़े अच्छे व्यूज़ होते हैं, बड़ी एक तड़प है इनके अंदर के हमारी सोसाइटी स्पेशली जो ख़वातीन हैं वो अपनी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को रियलाइज़ करें, और मर्द भी. तो आंटी का भी माशाल्लाह बड़ा एक्सपीरियंस है. कैसी हैं आंटी आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह. रमज़ान के बाद कमिंग बैक टू नॉर्मल. जी हाँ. आपका रमज़ान अच्छा गया माशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा गया. दौरा कुरान और तरावी के साथ मौका मिला, बहुत अच्छा रहा, और मौसम भी बहुत अच्छा रहा रमज़ान. बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह. तो जैसे आप लोगों को मैंने शुरू में ही बताया कि टॉपिक जो है आज बड़ा एक सेंसिटिव टॉपिक भी है, और लेट मी स्टार्ट बाय आस्किंग दिस क्वेश्चन स्ट्रेट कि इतनी डिवोर्सेस के बढ़ने की वजह क्या ये इसलिए, कुछ लोग कहते हैं इसलिए क्योंकि अवेयरनेस बढ़ गई है, सोशल मीडिया ने अवेयरनेस बढ़ा दिया, इस्लामिक इंस्टीट्यूट्स ने अवेयरनेस बढ़ा दिया, औरतों को अपने हकूक़ पता लग गए हैं और मर्दों को भी बहुत सी बातें पता लग गई हैं. तो जाहिर है कि इस अवेयरनेस बढ़ने की वजह से अब ये वो दौर नहीं है 90s वाला 80s वाला कि जिस तरह से पहले कपल्स चला करते थे. अब बहुत मुख्तलिफ डायनामिक्स हैं, अब बहुत चैलेंजेस हैं. तो क्या ये वजह है, या ये वजह है कि मिजाज बहुत बदल गए हैं, दोनों टेकर्स बन गए हैं, गिवर कोई भी नहीं दोनों में से, हर किसी को अपनी पड़ी हुई है कि बस मुझे चीज़ मिलनी चाहिए, या ये कि ये जो आज ज़ाहिर है जिस हम तहज़ीब का हिस्सा हैं इसकी बड़ी फास्ट लाइफ हो गई है, इसमें लोग लिटरली दो जॉब्स कर रहे हैं अपने घर को चलाने के लिए, परेशान है इकनॉमिकली. क्या वो रीज़न्स हैं, या अल्लाह माफ़ करे ये एक अज़ाब है, एक अल्लाह की तरफ से सोशल अज़ाब भी ज़ाहिर है कुरान की रोशनी में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये जो फैमिली स्ट्रक्चर है जब टूटने लग जाए, दिलों में नफ़रतें भरने लग जाएं. तो इस पर मैं सबसे पहले आंटी आपका व्यू चाहूँगा कि इन योर ओपिनियन क्या हो रहा है, क्या वजह है? आपने जिन चारों वजूहात की तरफ इशारा किया वो सब की सब अपनी अपनी जगह पर सही हैं. और अभी जो आपने ये बात कही, जो आखिरी वजह आपने बयान की कि अल्लाह का अज़ाब है, ये तो बिल्कुल ये ऐसा ही अल्लाह का अज़ाब है जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं और यल्बिसकुम शिया व युज़ीक़ बअदकुम बअस बअद. अल्लाह ने लोगों को धमकाया कि तुमने अगर ऐसा नहीं किया तो होगा क्या कि मेरे अज़ाब की एक ये सूरत होगी कि तुम फ़िरके बन जाओगे, टुकड़े बन जाओगे और एक दूसरे के पीछे पड़ जाओगे. और मेरा ये ख्याल है कि आपका कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि जो फैमिली यूनिट जो है, जो सबसे पहली इंसानों की मोहब्बत की और यकजाई की जो एक सबसे पहली जो है वो इंस्टीट्यूशन है, उसके अंदर भी शायद यही बात है. सही, बिल्कुल सही. और जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है, आपने जो कहा अवेयरनेस बढ़ गई है, मैं यहाँ पे एग्री नहीं करूँगी आपसे. आपका क्या ख्याल है कि वो जिन लोगों के पास अवेयरनेस नहीं थी उन्होंने अपने घर अच्छे चला लिए थे? मैं इससे एग्री नहीं करूँगी. लेकिन अभी आपने एक बात और कही कि खुदगर्जी बढ़ गई हमारे, तो इसको मैं ये समझती हूँ कि हम ये जो इंडस्ट्रियलाइज्ड जिस हम माशरे में रह रहे हैं, इस माशरे में जो लग्जरीज़ हैं वो अब हमारे सबके पास बहुत ज़्यादा हैं. ठीक है, हमारी जो नौजवान नस्ल जो टू बी द हस्बैंड एंड टू बी द वाइफ जो है वो उनके पास भी उतनी है. और लग्जरीज़ जो हैं हमें पता है कि वो डोपामीन को अकोमोलेट करती चली जाती हैं. तो क्या है कि बिल्कुल सीधे सीधे अल्फाज में एक बंदा मॉन्स्टर क्रिएट हो रहा होता है, वो इतनी ढेर सारी खुदगर्जी के साथ, या फिरौनी बन रहा होता है. इसके अलावा हम उसको या ज़ॉम्बी कह लीजिए, आजकल ये भी अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं.
تو ان سے یہ توقع کرنا کہ شادی جیسے ادارے کو یا شادی جیسے پروجیکٹ کو یہ چلا پائیں گے جس میں گیو پہلے ہے رائٹ اور ٹیک تو بڑی بات میں آتا ہے نا. اور آپ یہ دیکھیے کہ پھر کیا ہوتا ہے کہ آنر سب کو نظر آتا ہے اور ذمہ داری کسی کو نظر نہیں آتی. تو یہ جو ہمارا ایک ہیوج گیپ ہے ذمہ داری میں اور پریویلیج میں, یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑی ہمیں ریزن سمجھ آتی ہے. بالکل ٹھیک. اور ویسے تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ نوجوان لڑکے لڑکیوں میں جس طرح سے ڈیورس کا ریٹ بڑھ گیا ہے, پہلے میرا یہ خیال تھا کہ یہ اتنے سمجھدار ہیں, کیونکہ میری جنریشن نہیں ہے نا, ہم تو ذرا پچھلے تھے, تو میرا یہ خیال تھا کہ اتنے سمجھدار ہیں, کتنے بڑے بڑے بولڈ اسٹیپ لے رہے ہیں, دے آر ویل اویئر آف واٹ دے آر ڈوئنگ. پہلے مجھے لگتا تھا, لیکن وہ میں نے جب ان کے درمیان میں نے بیٹھ کے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ دے آر ٹوٹلی کلیو لیس واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن نیکسٹ. وہ تو صرف ایک وہ جو ایک اسپر آف دی مومنٹ کے اوپر وہ فیصلے کر رہے ہیں, ریکلیسنس ہے, اور وہ جو ہے بالکل جو ہو رہا ہے بس وہ اس کے ساتھ وہ چلتے چلے جا رہے ہیں. اس کے بیچ میں وہ ڈیورسز بھی دے رہے ہیں, ڈیورس دینے کے بعد وہ پھر اس کے اوپر جو ہے نا ذہنی مریض بھی بن رہے ہیں ریگریٹس کے ساتھ اور وغیرہ وغیرہ, اور کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے. کیسے بھائی اکثر ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ انڈیویجولی اگر آپ ان سے بات کریں, ہسبینڈ وائف سے انڈیویجولی, تو دونوں بڑے ڈیسنٹ سلجھے ہوئے لاجیکل لوگ ہوتے ہیں, لیکن وین دے کم ٹوگیدر ایز اے ہسبینڈ اینڈ وائف تو ان میں انسینسٹیوٹی بھی نظر آ رہی ہے, اللاجیکل پن بھی نظر آ رہا ہے, یعنی وہ چھوٹی چھوٹی باتیں سمجھنے سے انکار کر رہے ہیں. اس کی کیا وجہ آپ کے جو ہے وہ مطابق؟ دیکھیے, پہلے تو آپ نے جو پہلی بات کہی تھی, میرے خیال میں ہم ریلیجیس انسٹیٹیوٹس کو کچھ زیادہ ہی کریڈٹ دے رہے ہیں. صحیح. اٹ وڈ بی امیزنگ کہ اگر ہماری کوئی بہن بیٹی وہ اپنے حق کے لیے کھڑی اور کہے کہ مجھے جو اللہ تعالیٰ نے حقوق دیے ہیں میں نے وہ کلیم کرنے ہیں, اور جو میری رسپانسبلٹیز ہیں میں نے پوری کرنی ہے, اور اس وجہ سے اگر وہ ایک سٹینڈ لیتی ہیں تو اگرچہ طلاق پھر بھی اللہ تعالیٰ کے وہ پسند نہیں ہے, لیکن اس کے لانگ اچھے اثرات اور لانگ ٹرم اس کے جو اثرات ہیں وہ اچھے ہو سکتے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ از دا کیس. میرے نزدیک اگر ہم سارے فیکٹرز کو اکٹھا کریں تو سب سے بڑا فیکٹر ہمارا میڈیا ہے, ہمارا ڈرامہ ہے. جب ہمارے پاس 5-7 کہانیاں ہیں جن کو ریگرجیٹیٹ کیا جائے, اور ہر کہانی محبت, بے وفائی, طلاق اس پہ ہو, تو اٹس اے سمپل سائنس, کریپ ان کریپ آؤٹ. جو لوگ دیکھ دیکھ کے ہم نے ایک کروڑوں روپے کی انڈسٹری کھڑی کی ہوئی ہے اور وہ ایک ہی چیز فیڈ کر رہی ہے, تو اس کا کچھ نہ کچھ امپیکٹ تو ہوگا. لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ ہم تو معاشرے کی عکاسی کر رہے ہیں, جو ہو رہا ہے وہ ہم دکھا رہے ہیں. آئی ایم ویری سوری ٹو سے ہمارے معاشرے میں سارے امیر لوگ نہیں رہتے, سارے بڑے بڑے گھروں میں نہیں رہتے, سارے بڑی بڑی جابز نہیں کر رہے ہوتے, سارے ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ایک ڈرامہ ہے جس کی آپ 9-10 قسطیں دیکھیں تو سارے ایک انڈور سین ہو رہا ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں کسان ہیں, ہمارے معاشرے میں مزدور ہے, بھٹے پہ کام کرنے والے لوگ ہیں, ریڈی لگانے والے ہیں. کبھی نظر آئے ہمارے ڈرامے میں یہ؟ اور سب سے زیادہ پاپولر سبجیکٹ یہ عشق اور شادی ہے, اور اس کے علاوہ سبجیکٹ کون سا ہے؟ کوئی جائیداد کے جھگڑے آپ کو کوئی سائڈ لائن کے طور پہ نظر آ جائے تو آ جائے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. تو ہم جب ایک اپنی زندگی کے کئی ہزار گھنٹے ایک ٹاپک کو دیں, اور اس ٹاپک ایسا ہے جس میں کروڑوں روپے انویسٹ کیے گئے ہیں, تو پھر اس کے بعد اگر لوگوں کی ذہن سازی اس طرح سے ہوتی ہے تو یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے. اٹ وڈ بی اے میریکل کہ اگر ہمارا اس طرح کے ڈرامے دیکھنے کے بعد معاشرے میں طلاق کی شرح اوپر نہ جائے. صحیح. تو ایک تو مجھے تو ایک وہ وجہ نظر آتی ہے. دوسرے, لوک, حقوق اور فرائض جس آدمی کو یہ سائنس سمجھ آ جاتی ہے اس کی زندگی میں بڑے مسئلے ختم ہو جاتے ہیں. ہر حق بنیادی طور پہ, معافی چاہوں گا, ہر فرض جو ہے وہ ایک حق کی قیمت ہوا کرتا ہے. آپ اپنا حق کلیم نہیں کر سکتے جب تک فرض کی صورت میں اس کی پیمنٹ آپ پوری نہ کریں. میں عزت کبھی بھی نہیں کروا سکتا جب تک میں کسی کی عزت نہ کروں. میرا حق ہے میری عزت کی جائے, لیکن میرا فرض ہے کہ میں کسی کو عزت دوں. صحیح. یہاں سے بات چلی جاتی ہے ایکسپیکٹیشنز میں. جو آدمی اپنی ایکسپیکٹیشنز کو مینیج کرنا سیکھ جاتا ہے اس کی زندگی بڑی آسان ہو جاتی ہے. ایز اے ریلیشن شپ کوچ میں گن نہیں سکتا کتنے کپلس کے ساتھ میں نے کام کیا ہے, اور الحمدللہ جن کی شادی بالکل ان ورج آف کولیپس سے واپس آئی ہے. میں اس تجربے کی روشنی میں کہتا ہوں کہ جو لوگ اپنی توقعات کو مینیج کرتے ہیں ان کی زندگی آسان رہتی ہے. اگر آپ کی توقع یہ ہے ایز اے ہسبینڈ کہ میں جب وائف سے کہوں گا اسٹینڈ اپ تو وہ کہے گی یس سر, میں کہوں گا سٹ ڈاؤن تو وہ کہے گی یس سر, تو اس کے بعد جب وہ نہیں کہتی تو آپ کی ایک جعلی توقع ٹوٹتی ہے جس سے آپ کی ایک جعلی ایگو ہرٹ ہو رہی ہوتی ہے, اینڈ دیٹ لیڈز ٹو ڈیورس. لیٹر ان کو چلتا رہتا ہے. تو جب توقع آپ رکھیں, ریل رکھیں, وہ رکھیں جو آپ کو دین نے آپ کو دی ہوئی ہے, اس سے آپ آگے جانے کی کوشش نہ کریں تو پھر عام طور پہ رشتے خراب ہونے کی طرف نہیں جاتے. صحیح. اس کے بعد آپ نے ایک بات کہی کہ چھوٹی سی بات وہ ہوتی ہے.
अरे भाई मैं अगेन इससे भी डिसएग्री करता हूँ। बातें छोटी नहीं हुआ करती, जो गलती होती है उसका नतीजा गलती का साइज़ तय करता है, कि जो नतीजा है वही बताता है गलती कितनी बड़ी थी। ये कहना कभी भी ठीक नहीं था मैंने छोटी सी गलती की थी। मैं एक दिन यूट्यूब पे एक वीडियो देख रहा था, यूट्यूब शॉर्ट्स पे, वाज एन अमेजिंग लेसन ज़िंदगी का, कि वो जो बड़े दरख्त होते हैं ना, जो दो दो तीन तीन लोग अगर अपने क्या कहते हैं चेन बनाए बाजुओं की, फिर उसको हग कर सकते हैं, इतने बड़े बड़े तने, वो मशीनों से उस दरख्त को लगे हुए हैं वो उसको काटने के लिए, और काटते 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 बिल्कुल एज में, सही एज पे बिल्कुल आके, तो एक छोटी सी लोहे की बिट है वो उसके अंदर रख के थोड़ी सी उसको मारते हैं थोड़ा सा, और दरख्त गिर जाता है। मैं हैरान रह गया देख के कि सच अ बिग फिलॉसफी ऑफ लाइफ, कि अब कोई आदमी देख के कहे ना कि छोटी सी लोहे की बिट थे, उसने इतने बड़े सरकमफ्रेंस वाले दरख्त को एक दो थोड़ियों से गिरा दिया। सब लोग यही समझ रहे होते हैं, लेकिन उनको जो पहले जितने आरे चले हुए होते हैं वो नज़र नहीं आ रहे होते, यानी जो बैगेज है पुराना वो नज़र नहीं आ रहा। देखें एक पानी की बोतल है जो कभी हमारी घर में टैप और टिप टिप कर रही होती है, उसके नीचे आप पानी की बोतल रखें तो वो पानी की बोतल अब भरना शुरू हो जाएगी, सही, वो कतरा बाहर नहीं आएगा, सही, पर देर कम्स अ पॉइंट जब वो बोतल भर चुकी होती है तो जो कतरा उसमें जाता है वो बाहर आ रहा होता है। अब बंदा कह सकता है कि यार ये इतनी बड़ी बोतल है, कतरा बर्दाश्त नहीं कर रही, वो भाई बोतल तुमने भर दी है, सही, इसलिए वो कतरा बर्दाश्त नहीं कर रही है। तो ये छोटी छोटी बातें नहीं होती हैं, उम्र लगती है पीछे, एक बहुत बड़ी कहानी होती है, छोटी सी बात तो एक बहाना बना करती है। सही, सही। दीन की बात फैलाना सदक़े जारिया है। सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। जज़ाकल्लाह।